कहता हूँ वही बात, समझता हूँ जिसे हक, मैं ज़हरे हलाहल को कभी कह न सका कंद, अपने भी खफा मुझसे हैं, बेगाने भी ना खुश। जब इमरान खान साहब रूस गए, ज़ाहिर है कुछ लोगों को अच्छा नहीं लगा। क्या इमरान खान साहब रूस अपनी सिर्फ मन मर्जी के लिए गए थे, या उन्होंने उस वक्त की तमाम मुक़्तदरा के साथ और तमाम अपने थिंक टैंक्स के साथ उन्होंने मशवरा किया था? बेशक मशवरा करने के बाद पाकिस्तान के मफाद में गए थे। अगर एक आज़ाद खारजा पॉलिसी हो, क्या ये न्यूक्लियर इस्लामिक स्टेट पाकिस्तान का हक नहीं है कि वो अगर अमेरिका से ताल्लुक रखे दोस्ती का, तो वही ताल्लुक वो रूस से भी रखे, और वही ताल्लुक वो जर्मनी से भी रखे, और वही ताल्लुक वो तुर्किया से भी रखे, और वही ताल्लुक वो अपने बड़े भाई सऊदी अरब से भी रखे। आज़ाद खारजा पॉलिसी नॉन अलाइन मूवमेंट का हिस्सा बन के हिंदुस्तान तो तरक्की कर गया कोल्ड वॉर में। हम कोल्ड वॉर में जब मगरबी ब्लॉक के साथ जुड़े तो उसने हमें क्या दिया? सवाए तंगदस्ती के, सवाए गुलामी के, सवाए भूख नंग अफलास, सवाए क्लासनकोफ कल्चर, सवाए हेरोइन के और सवाए नौजवानों की तबाही के, आप मुझे बताएं क्या दिया? तो आज अगर इमरान खान साहब और हमारी हुकूमत रूस से और चीन से भी ताल्लुक मजबूत कर रही थी और वैसे भी कोई लड़ाई पे नहीं थे, हम एंगेज कर रहे थे, तो पाकिस्तान तो तरक्की कर रहा था। आज जो मुल्क की हालत कर दी गई है कि 8 फरवरी को कौम ने एक फैसला किया और बजाय इसके कि उस फैसले को माना जाता, बजाय इसके कि उस फैसले के सामने, अवाम के फैसले के सामने सर तस्लीम खम किया जाता, उस रिजेक्टेड शुदा लीडरशिप को लाया गया जिनके बड़े बुजुर्गों ने पिछले 30-40 साल में पाकिस्तान को सवाए तबाही के कुछ नहीं दिया। और उससे भी ज्यादा अफसोस की बात यह है कि जब कोई शख्स किसी शख्स की चोरी कर ली जाए, किसी शख्स पे डाका के घर पे डाका पड़ जाए और वो अपनी चोरी का माल बरामद करने के लिए एसएचओ के पास जाए, थाने में जाए और थाने में उसे ही पकड़ के मार दिया जाए। ये कौम 8 फरवरी को निकली, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को और इमरान खान साहब को वोट किया, हम सब लोगों को पास किया और 2/3 से भी ज्यादा, और जब उस मैंडेट पे डाका पड़ा तो बार बार जलसों में जाना, एहतजाज में जाना, और उसी चोरी शुदा मैंडेट के लिए, उसी माल मसरूका को बरामद करने के लिए जब पुरअमन पाकिस्तानी इस्लामाबाद का रुख करते हैं, डी चौक का रुख करते हैं, इस मान के साथ कि इस्लामाबाद में मेरे भाई रहते हैं, इस्लामाबाद में मेरे अपने खून के रिश्तेदार रहते हैं, इस्लामाबाद में मेरे पाकिस्तानी रहते हैं, वो मेरी बात सुनेंगे, वो मेरी बात सुनेंगे, चाहे माने या ना माने, मुझे वहां बैठने देंगे, मुझे हक है अपनी बात सुनाने का। उनको ये नहीं पता था कि गैरों से नहीं, अपनों से उनके सीने गोलियों से चाक होंगे। इससे अफसोस होता है। इसलिए मैं बार बार ये बात करता हूं कि न सिर्फ उनकी जान गई, जो गए उनका मान भी गया, उनकी जान भी गई, उनका मान भी गया। उनको यकीन जाने जब तक उनकी रूह नहीं निकली होगी, जितने भी थे, कोई कहता है 100 हैं, कोई कहता है 200 हैं, अभी तक 12 की फिगर हमारे पास मुसद्दिक आई है। जैसे जैसे फिगर्स आएंगी ये बढ़ेगा, लेकिन अगर एक भी है तो क्यों है? अगर एक भी जान इस्लामाबाद के डी चौक पे गई, ये डी चौक क्या खाना काबा से ज्यादा मुकद्दस है कि वहां कोई आ नहीं सकता, वहां की बात नहीं कर सकता? हमारे दौर में तो बात होती थी, लोग आते थे, मैं एंगेज करता था इमरान खान साहब के हुक्म पे, मैं जाके उनसे बात करता था, मैं गालियां सुनता था, लान तान सुनता था, मेरे साथ और तहरीक इंसाफ की लीडरशिप होती थी, हम सुनते थे यार, हम बात करते थे, एंगेज करते थे, ना किसी पे पर्चा काटा, ना किसी को गोली मारी, ना किसी को जेल में डाला, और अल्लाह के करम से सरकारी मुलाजमीन का, नर्सेस का, LHVs का और सियासी क़यादत क्या नहीं आई। आज जो हमारी एक पंजाब की वज़ीर आला साहिबा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दहशत गर्दी का ताना देती हैं, मैं उनसे पूछना चाहता हूं, क्या डी चौक पे आना दहशत गर्दी है? तो फिर ये दहशत गर्दी तो आप भी कर चुकी हैं मेरी बहन, मेरी बड़ी बहन। आपके इस्लामाबाद नहीं आई थी, इमरान खान में ज़र्फ था, उन्होंने आप पे कोई आंसू गैस नहीं चलाया, वैसे आपके पास बंदा परिंदा भी वैसे कोई था नहीं, अकेले आप चले आए थे, लेकिन हमने आपको वहां कोई तंग नहीं किया, ना बिलावल साहब को तंग किया। हमारे दौर में जो आते थे हम उनको इजाजत देते थे, क्योंकि इजाजत हम नहीं, आईन देता है। आर्टिकल 15 आईन का, आर्टिकल 16 आईन का, आर्टिकल 17 और आर्टिकल 19 फ्रीडम ऑफ मूवमेंट, फ्रीडम ऑफ असेंबली, फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन एंड राइट टू स्पीच, फ्री स्पीच हक है पाकिस्तानी का। देखें, इस हुकूमत ने 2 गुनाह किए हैं, इस हुकूमत ने 2 कानून तोड़े हैं। पहला, राइट टू मूवमेंट, राइट टू असेंबली, राइट टू स्पीच,
رائٹ آف ایسوسیشن کہ آپ کس جماعت سے تعلق ہے، آپ کو آئین حق دیتا ہے. آپ موومنٹ کر سکتے ہیں، آپ جلسہ جلوس پرامن کر سکتے ہیں، آپ اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں. اس سے لوگوں کو روکا. اور جو سب سے بنیادی حق ہے آرٹیکل 9 کا اور آئین کا، اور بھی آرٹیکلز میں آپ کو رائٹ ہے، رائٹ ٹو لائف، نہ صرف آپ کو بنیادی ان حقوق سے محروم رکھا کہ آپ اپنی اظہار رائے کی آزادی کا اظہار نہیں کر سکتے، آپ اپنی جائز ڈیمانڈ نہیں کر سکتے، آپ اپنے لیڈر کی رہائی کی ڈیمانڈ نہیں کر سکتے، آپ اپنے مال مسروقہ یعنی چرائے ہوئے مینڈیٹ کی بات نہیں کر سکتے، بلکہ الٹا اس سے بھی جو اہم رائٹ ہے، رائٹ ٹو لائف، اس سے بھی محروم کر دیا. اور ڈی چوک میں ساری دنیا کے سامنے، کیا ہمارا میڈیا اگر جھوٹ بول رہا ہے، سوشل میڈیا اگر جھوٹ بول رہا ہے، تو کیا بی بی سی، الجزیرہ اور دنیا کے بے شمار انٹرنیشنل جو نیٹ ورکس ہیں وہ بھی جھوٹ بول رہے ہیں؟ یہ تو ذمہ داری بنتی ہے حکومت وقت کی کہ وہ معلوم کرے کہ یہ کیوں ایسا ہوا، اور کیا معلوم کریں گے جب اپنے ہی ہاتھ پہ خون لگا ہے. ہم دوبارہ یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں، پاکستانیوں کا حق ہے کہ یہ نوجوان پاکستان میں ایک پرامن زندگی گزاریں، ان کو روزگار ملے، ان کو اچھی تعلیم ملے. مفت تعلیم، دین کی مفت تعلیم دینے کے چکر میں آپ نے اپنے سابق وزیر اعظم کو جیل میں ڈال دیا. وہ شخص جو اربوں روپے ٹھکرا گیا، وہ شخص جو اربوں روپے ٹھکرا گیا، وہ شخص جس کے نام پہ کروڑوں روپے ملتے ہیں خیراتی اداروں کو، آپ کیا سمجھتے ہیں وہ القادر ٹرسٹ سے پیسہ بنانے کے لیے اس نے القادر یونیورسٹی مفت تعلیم دینے کی بنائی؟ شرم تو آپ کو نہیں آتی کہ آپ شرم کے ہمارے القادر کا نام نہیں لے سکتے؟ آپ کہتے ہیں 190 ملین کیس. 190 ملین کیس نہیں ہے، القادر کیس ہے. بچوں کو بتائیں کہ القادر یونیورسٹی سابق وزیر اعظم بنا رہے تھے کہ ہمارے ملک کے بچے مفت تعلیم حاصل کریں. اگر اس نے پیسہ بنانا تھا تو کیا شوکت خانم میں نہیں بنا سکتا تھا؟ نمل میں نہیں بنا سکتا تھا؟ وہ کرکٹ میں نہیں بنا سکتا تھا؟ مجھے خود ایک دفعہ خان صاحب نے کہا کہ 10 سال میں مین آف دا میچ رہا اڈیالہ میں 20-22 دن پہلے. کہتے مجھے جب مین آف دا میچ ملتا تھا میں ایکولی اپنے پلیئرز میں ڈسٹریبیوٹ کرتا تھا. وہ آدمی آپ اس کا کیا مقابلہ؟ دیکھیں ہم یہاں آتے رہیں گے. یہ سانحہ اسلام آباد کے بعد تیسری مرتبہ مستقل مجھے روکا جا رہا ہے. بیچ کے دوران بھی، احتجاج کے دوران بھی جب میں آیا، میں 22 تاریخ کو بھی آیا خان صاحب کے حکم پہ، پولیٹیکل کمیٹی کے حکم پہ خان صاحب سے ملنے. 22 تاریخ کو بھی ہمیں روکا گیا، 25 نومبر کو بھی روکا گیا، اور اب یہ 3 دفعہ مستقل آپ ہمیں روکتے جائیں. ہم اپنے لیڈر کے پاس اس کے ساتھ یہاں پہ اظہار یکجہتی کے لیے آتے رہیں گے. ہم اپنے لیڈر کو مرتے دم تک اکیلا نہیں چھوڑیں گے، چاہے آپ ہماری ملاقات کرائیں نہ کرائیں. ہم عمران خان صاحب کا دفاع کرنے، ان کا حق کا دفاع کرنے یہاں پہ آنے، میں اور یہ کارکن ہم آتے رہیں گے. ہماری ڈیوٹی ہے، کیونکہ وہ صرف ایک پولیٹیکل لیڈر نہیں ہے، وہ اس قوم کا ایک انڈسپیوٹڈ ہیرو بھی ہے. اور ہم تو جب بچے تھے اور جوان ہوئے، ہم نے اس آدمی کو صرف پاکستان کا جھنڈا سبز لالی لہراتے دیکھا ہے. یہ ہمارا ایک اس امت کا، اس قوم کا ایک المیہ ہے کہ ہم اپنے نیشنل ہیروز کو سیلیبریٹ ہی نہیں کر سکتے. نہ ہم نے عبدالقدیر خان صاحب کے ساتھ انصاف کیا، نہ ہم نے عمران خان صاحب کے ساتھ انصاف کیا. لیکن اب خوشی کی بات یہ ہے کہ اب وہ ہیروز آپ کے رحم و کرم پہ نہیں ہیں، قوم ان کے پیچھے کھڑی ہے. اگر پاکستان کو آگے لے جانا ہے